बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज भी अहम ख़बरों के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। एक तो जो 16 मार्च को मीर अली में हमला हुआ था, दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट को निशाना बनाया था, उसका जो मास्टरमाइंड है, उसका जो सहूलतकार थे, वो आज हलाक कर दिए गए हैं। शुमाली वज़ीरिस्तान में जो है एक ऑपरेशन जो है वो किया गया और उस ऑपरेशन के दौरान इनकी जो हलाकत है वो हुई। दूसरी बात, साबिक़ DGISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के जो भाई थे, नजफ़ हमीद, पटवारी रह चुके हैं, चकवाल की मारूफ शख्सियत, तो उन्होंने आज कोशिश की फ़रार होने की, बल्कि फ़रार हो गए। उनकी आज ज़मानत जो थी वो मनसूख हुई। जो एंटी करप्शन की अदालत थी, तो एंटी करप्शन की जो पुलिस होती है, उसकी हिरासत से वो फ़रार हो गए। ताहम उनको दोबारा फिर पकड़ लिया गया और जो है वो उनको जो है वो पेश किया गया अदालत में। ये अब किसने किया या कौन उसके पीछे है, वो तो ज़ाहिर है जब इदारे इसकी तहकीकात करेंगे तो ये चीज़ जो है वो सामने आ जाएगी। तीसरी बात, कोर कमेटी PTI की, उसका भी आज इजलास हुआ और उस इजलास में भी वाज़े तौर पर कोई लाइन आज भी मुरतब ये नहीं कर सके, क्योंकि यहाँ पे अब कोर कमेटी के मेंबरान कम हैं। हर कोई बंदा जो है वो लीडर बना हुआ है, जिसकी वजह से जो फ़ैसला साजी है वो इख्तलाफात में बदल जाती है और ये वाज़े या जामे कोई लाइन ऑफ एक्शन लेने में ये कामयाब नहीं होते। और उसके साथ साथ अफ़गान हुकूमत ने, जो उनके तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने ये जो 8 अफराद, बल्कि 8 दहशतगर्द जो पाकिस्तानी फोर्सेस ने हलाक किए हैं, इनके हवाले से इल्ज़ाम ये लगाया है कि ये आम लोग थे, इसमें बच्चे और ख़वातीन शामिल थी और पाकिस्तान ने हमारी जो हदूद है, यानी कि अफ़गानिस्तान की हदूद, बॉर्डर एरिया, वहाँ पर पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने आकर कार्रवाई की है और उन्होंने संगीन नताइज की धमकी भी जो है वो पाकिस्तान को दी है। ताहम ज़ाहिर है जब पाकिस्तान में दहशतगर्दी होगी और दहशतगर्द अफ़गानिस्तान की सरज़मीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे, तो फिर पाकिस्तान जो है वो हाथ पर हाथ रख कर तो नहीं बैठ सकता। हमारे 7 जवान, जिसमें 2 अफसरान भी शामिल थे, वो शहीद हुए, तो उसके फ़ौरी बाद ये कार्रवाई जो है वो की गई, एक्शन जो है वो लिया गया। तो ये तमाम तर जो सूरत हाल है वो इस वजह से ख़राब होती जा रही है कि अफ़गानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत है, पाकिस्तान के बार बार कहने के बावजूद अपनी सरज़मीन का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और ख़ास तौर पर पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं रोक सकी। और ज़ाहिर है सदर आसिफ ज़रदारी ने शुहदा की नमाज जनाज़ा अदा करने के बाद ये ऐलान किया था कि हम जो है वो शहीदों का खराज लेंगे, तो वो एक टारगेटेड जो कार्रवाई जो है वो पाकिस्तानी फोर्सेस की जानब से वो की गई है। अब थोड़े से अगर सियासी हालात की तरफ आएँ तो अच्छी बात यह है कि बड़े बेटी की बात फिर मानी है नवाज शरीफ ने, और आज उन्होंने लाहौर में 2 अहम इजलासों की सदारत की है मरीम नवाज़ के साथ बैठकर। अदरवाइज़ वो सिर्फ रायवेंड तक महदूद होकर रह गए थे और कहा जा रहा था कि नवाज शरीफ जो है वो बिल्कुल हुकूमती मामलात से अलग थलग हो गए हैं। लेकिन ज़ाहिर है जी, बेटी है, बेटी उनकी अब कमज़ोरी है, तो उन्होंने फिर इनसे रिक्वेस्ट की कि आप हमारे साथ वो जो है चले और मैं आपके तजर्बे से जो है वो सीखना चाहती हूँ कि जब आप वज़ीर आज़म थे या वज़ीर आला थे तो आप किस तरह इस तरह के इजलासों की सदारत करते थे।
جس پر پھر نواز شریف ان کے ساتھ ہی آئے اور انہوں نے جو وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ ہے اس میں ایک اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت کی، جس میں ٹرانسپورٹ کے حوالے سے جو مسائل ہیں وہ ڈسکس ہوئے، اور نواز شریف نے یہ ہدایات جاری کر دی مریم نواز کو اور وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو۔ انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ میٹرو بسز کے جو کرائے ہیں میٹرو بسوں کے، ان کو کم کیا جائے، اور دوسرا یہ جو آپ لوگ موٹر بائکس دے رہے ہیں، موٹر سائیکلیں دے رہے ہیں خاص طور پر خواتین کو یا نوجوانوں کو، اس کی بھی قسط بھی کم سے کم جو ہے وہ رکھیں۔ اور تیسری بات انہوں نے کہی، یہ ڈائریکشن دی کہ یہ جو رمضان پیکج آپ نے دیا ہوا ہے ٹھیک ہے، یہ اچھا ہے، انیشیٹو ٹھیک ہے، لیکن یہ صرف مستحق لوگوں تک پہنچنا چاہیے، اور جو یہ شکایات آ رہی ہیں کہ اس میں بہت سے افراد ایسے ہیں جو کہ اہل نہیں ہیں لیکن وہ اس پیکج سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اس کا جو ہے وہ نوٹس لیا جائے۔ تو یہ اچھا ایک سائن ہے کہ نواز شریف نے خود کو جو ہے وہ مصروف رکھنا شروع کیا ہے، اور وہ آج وہ ان اجلاسوں کی صدارت کرتے ہوئے دکھائی جو ہے وہ دیے ہیں۔ تو یہ بھی ایک میاں نواز شریف کے حوالے سے کہ جو کچھ کہا جا رہا تھا کہ وہ شاید بالکل ہی لا تعلق ہیں، تو وہ لا تعلقی جو ہے وہ انہوں نے ختم کی ہے۔ اب جس طرح میں نے شروع میں آپ کو تھوڑی سی بات بتائی کہ پی ٹی آئی کے اندر جو معاملات ہیں وہ بھی پیچیدہ ہیں۔ خیبر پختونخوا کی حکومت ہو، یہاں پہ ان کے اراکین پارلیمنٹ کا معاملہ ہو، ان کی اپوزیشن لیڈر کا معاملہ ہو، پارلیمانی لیڈر کا معاملہ ہو، کوئی اور حکومت کے خلاف احتجاجی تحریک یا کوئی پلاننگ، اس میں بھی یہ واضح طور پر ناکام جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ ہر کوئی جو ہے نا وہ دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہا ہے، اور وہ جو بیرسٹر گوہر ہے وہ بیچارہ نام کا چیئرمین ہے، برائے نام، اس کی تو وہ کوئی سنتا نہیں۔ جو بندہ وہ عمران خان سے مل کر آتا ہے وہ آگے سے آ کر کہہ دیتا ہے جی مجھے تو خان صاحب نے یہ کہا ہے، اور خان صاحب چسکولے آدمی ہیں، وہ مزے لیتے ہیں، وہ سب کو ہی کھلا رہے ہیں، لیکن ہو کیا رہا ہے، ان کے سب کو کھلانے کی وجہ سے پارٹی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے، برے طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، اور ان کے پاس کوئی لائن آف ایکشن نہیں ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو 2 اپریل کو سینٹ کا انتخاب ہوگا اس میں ان پی ٹی آئی والوں کو سرپرائز بھی مل سکتا ہے۔ ان کی جو طے شدہ سیٹیں ہیں ہو سکتا ہے وہ بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے، کیونکہ یہ جو 3 امیدوار اسٹیبلشمنٹ کے حمایت یافتہ آئے ہیں، جس میں یہ آپ کے محسن نقوی صاحب، انوار کاکڑ، فیصل واوڈا، تو انہوں نے تو کامیاب ہونا ہے۔ میری اور آپ کی آنکھوں کے سامنے یہ دیکھ لیجئے گا، کیونکہ جن لوگوں نے ان کو تجویز کیا، ان کی تائید کی، اور پھر ان کے پیچھے جو لوگ ہیں، تو یہ صاف ساری چیزیں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں کہ اگلا جو سینٹ کا سیٹ اپ ہے وہ کیا ہوگا، اور پھر ایک نئی جنگ بھی شروع ہوگی کہ یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ بنتے ہیں یا انوار کاکڑ بنتے ہیں، کیونکہ انوار کاکڑ جو ہیں وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے ہیں، اور اب بلاول بھٹو زرداری یوسف رضا گیلانی کو بنانا چاہتے ہیں، آصف زرداری اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب ہو گئے ان دنوں میں، تو اب یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ معاملہ آپ کے سامنے آنے والا ہے، اور اپریل میں ہم دیکھیں گے کہ اس کا جو نتیجہ ہے وہ کیا نکلتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔